अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ इनसाइट में। आपने देखा होगा अखबारात में कि इस वक्त बहुत ज़्यादा बहस चल रही है कि ट्रोइका ने कुछ कंडीशंस लगाई हैं अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर, ट्रोइका प्लस ने बल्कि उसको कहना चाहिए, जिसमें रूस, अमेरिका, चाइना और पाकिस्तान की गवर्नमेंट शामिल है, जिन्होंने तालिबान को ये कहा है कि वो इंक्लूसिव गवर्नमेंट फॉर्म करें अपने अंदर अगर वो चाहते हैं कि दुनिया उनको रिकगनाइज़ करे। इसके साथ उन्होंने ये कहा कि ख़वातीन को हर सतह के ऊपर हकूक़ मिलने चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि दहशत गर्दों के साथ उनके रवाबित हर सूरत में ख़त्म होने चाहिए और हमसाया मुल्क को उनके मामले में उनको चाहिए कि वो इंश्योर करें तालिबान कि वहाँ पे कोई भी ऐसी कार्रवाई नहीं होगी जिसका बेस अफ़गानिस्तान में होगा। इसकी बुनियाद क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सलीम साफ़ी साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं और अफ़गान अमूर के माहिर हैं। उनसे चल के बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलीम साफ़ी। वालेकुम सलाम अब्दुल साहब। सर ये फरमाइए, कल जो ट्रोइका प्लस का इजलास हुआ, इसकी अहमियत क्या समझते हैं आप? उन्होंने बहुत सी डिमांड रखी अफ़गान गवर्नमेंट के लिए, ये कहा इंक्लूसिव गवर्नमेंट होनी चाहिए, ख़वातीन को बराबरी का हक़ होना चाहिए हर तालीमी इदारे में, हर शोबे में, हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, हर किस्म की दहशत गर्दी का ख़ात्मा होना चाहिए। ये बहुत सी कंडीशंस हैं जिसके बाद में ख्याल में दुनिया सोचेगी कि इनकी इमदाद भी की जाए या ना की जाए। तो चाइना, रूस, अमेरिका और पाकिस्तान भी इस ट्रोइका प्लस की अहमियत आप कितनी समझते हैं इम्पॉर्टेंट है? देखिए अब्दुल साहब, ज़ाहिरी बात है कि जितने भी फोरम्स बिफोर टेक ओवर आप तालिबान कायम थे या आजकल जो कायम है, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट फोरम यही है, क्योंकि एक तो इसमें जो रीजन के और जो आजकल बल्कि चीन तो अब आलमी सतह पे अमेरिका के टक्कर का पावर बन गया है और अफ़गानिस्तान का पड़ोसी भी है और पाकिस्तान का भी पड़ोसी है और रूस भी रीजन का पावर है, माजी का सुपर पावर है और सेंट्रल एशियन स्टेट्स सारे उसके ज़ेर असर है। अफ़गानिस्तान में भी उसका एक किरदार रहा है और फिर अमेरिका ज़ाहिरी बात है कि दुनिया का इस वक्त सुपर पावर है। तो यानी वेस्ट को वो लीड कर रहा है और ईस्ट को ये दोनों ममालिक लीड कर रहे हैं और पाकिस्तान पड़ोसी होने के अलावा अफ़गानिस्तान का एक अहम प्लेयर है। तो मेरे ख़्याल में इससे पहले भी यही फोरम सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था और आज भी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यही है। इसमें एक मसला तो ये है कि जो अमेरिका के डिमांड्स हैं तालिबान से या वेस्ट के, उनकी नोयत मुख्तलिफ है और जो चाइना और रशिया और पाकिस्तान के कंसर्न्स है उनकी नोयत मुख्तलिफ है। अब आज भी मैं आमिर खान मुत्तकी साहब यहाँ पे थे, उनको सुनने का मुझे मौका मिला, तो उधर वो ये कह रहे हैं कि हम ये जो डिमांड्स हैं उस पे उनको हमने पूरा कर दिया है और हम रिकग्निशन के लिए क्वालिफाई कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका और उसके इत्तेहादी भी उसको मानने को तैयार नहीं हैं। और जो चीन और रूस के मसलन चीन के कंसर्न्स है ETIM के हवाले से, रूस के कंसर्न हैं इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान के हवाले से या फिर दाइश के हवाले से या फिर ताजिक कम्युनिटी के हवाले से, और पाकिस्तान के कंसर्न हैं वो TTP के हवाले से। तो उन सब में एक मुआफ़क़त लाने की कोशिशें पहले भी हो रही थी और कल भी ये जो स्पेशल एनवॉय हैं पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के लिए सादिक साहब, उनकी एफ़र्ट से, तो ये भी बड़ी बात थी कि अमेरिका और चाइना और रशिया के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव भी यहाँ पे थे और दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान से जो तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं वो भी थे, उनके वज़ीर ख़ज़ाना भी थे और उनके सेंट्रल बैंक के सरबराह और कुछ अहम ओहदेदार भी थे। तो ये तो नहीं हम कह सकते कि कोई फ़ैसला हतमी हो चुका है, लेकिन मेरे ख़्याल में मस्बत सिमत में कुछ न कुछ पेशरफ्त हुई होगी और जो मेरी मालूमात है तो किसी हद तक कुछ न कुछ इश्कालात का इज़ाला भी हुआ है। अच्छा, ये फरमाइए कि जैसे आपने कहा कि तालिबान के ख़्याल के मुताबिक उन्होंने डिमांड्स पहले ही पूरी कर दी हैं, इसको तो दुनिया नहीं मानेगी। उसकी वजह ये, जिस वक्त इंक्लूसिव गवर्नमेंट का ख़ास तौर पे तस्करा आता है, तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट में तो फिर दूसरी पार्टियां, दूसरे ग्रोह, दूसरे ग्रुप्स, उनकी शमूलियत का भी जिक्र आता है।
تو ابھی اس وقت جو حکومت ہے طالبان کی اس میں تو دوسرے گروپ نہ ہونے کے برابر ہے. دیکھیے اب ضرور صاحب، ذاتی طور پر میرا بھی یہ خیال ہے کہ انکلوسیو کے معیار پہ ابھی طالبان کی حکومت پورا نہیں اتر رہی، اور اس کے لیے ان کو بہت کچھ کرنا پڑے گا. اور حکومت پاکستان کا بھی ان سے یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ اس میں دیگر عناصر کو شامل کر لیں. اسی طرح رشیا کا بھی یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ اس میں خصوصاً تاجکوں کی نمائندگی بڑھانا چاہتے ہیں، اور جو ایکس گورنمنٹ کے کچھ لوگ ہیں ان کو بھی بڑھانا چاہتے ہیں. لیکن مثلا آج بھی امیر خان متقی صاحب کو میں سن رہا تھا، تو ان کی اپنی ایک لاجک ہے. وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں، جو لوگ پہلے تھے کابل میں وہ ہمیں مار رہے تھے، انہوں نے ہمارے لیے 3 رستے چھوڑے تھے، یا گوئنتنامو بے، یا پہاڑ، یا پھر جو ہے قتل. اور کہتے ہیں کہ ہم نے نہ صرف یہ کہ ان لوگوں کو معاف کر دیا، بلکہ آج ہم ان کے گھروں پہ پہرے دے رہے ہیں. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ انکلوسیو دنیا میں تو بہت ساری جگہوں پہ، وہ کہتے ہیں کہ کہیں پہ خاندانی امیریتیں ہیں، کہیں پہ فوجی ڈکٹیٹرشپ ہے، کہیں پہ جمہوری حکومتیں ہیں، کہیں پہ کمیونسٹ نظام ہے، لیکن ان کی ریکگنیشن کے لیے دنیا نے اس طرح کی شرائط نہیں رکھی. طالبان اس کی انٹرپریٹیشن یہ کر رہے ہیں کہ افغانستان میں کوئی چینج آف سٹیٹ نہیں ہوا ہے، وہ چینج آف گورنمنٹ ہوا ہے، اور وہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پیسفلی ہوا ہے. تیسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر لسانی حوالوں سے دیکھا جائے تو کہتے ہیں ہمارے ہاں تاجک وزیر بھی ہیں، ازبک وزیر بھی ہیں، ترکمن وزیر بھی ہے، پختون وزیر بھی ہے. آج بھی وہ کہہ رہا تھا کہ اگر علاقوں کے لحاظ سے دیکھیں تو ہمارے ساتھ پنشیری وزیر بھی ہے، ہمارے ساتھ بدخشانی وزیر بھی ہے، ہمارے ساتھ مزار شریف کا وزیر بھی ہے، اور قندھار کا وزیر بھی ہے. تو وہ اپنی ایک تو اس کو انکلوسیو گورنمنٹ سمجھتے ہیں، اور ایک اور وہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کیا مثلا آج انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا جو بائیڈن ٹرمپ کو اپنے ساتھ حکومت میں شامل کرنے کے لیے تیار ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو عالمی سطح پہ معیارات ہے کسی حکومت کے ریکگنیشن کے، تو وہ اس پہ ہم پورا اترتے ہیں، لیکن دنیا ہم سے امتیازی سلوک کر رہی ہے، اور ہم سے جو مطالبہ ہے وہ ان کے بقول وہ ناجائز ہے. اچھا یہ فرمائیے، آپ کی بات سے 2 سوال پیدا ہوتے ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ یہ ابھی تک ایک طرح کا سٹیل میٹ ہے کہ نہ تو گورنمنٹ طالبان کی دنیا کی بات ماننے کو تیار ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم انکلوسیو گورنمنٹ پہلے ہی بنا چکے ہیں، اور نہ ہی یہ ٹروئکا پلس یا دنیا باقی کی جو ہے وہ طالبان کی بات ماننے کو تیار ہے، اسی لیے ان کی ریکگنیشن میں بھی رکاوٹ آئی ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ طالبان کے اندر اپنے جس بنیاد کے اوپر وہ لڑ کے یہاں پہ قابض ہوئے ہیں، انہوں نے حکومت کی ہے، اس کے اندر وہ فیکشنز موجود ہوں گے جو سخت خلاف ہوں گے انکلوسیو گورنمنٹ کے، ان لوگوں کو شامل کرنے کے. تو ذرا ان دونوں کے بارے میں بتائیے. جی ابر صاحب، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ طالبان کے اندر ایسے لوگ بھی ہیں، مثلا خود متقی صاحب بھی ان لوگوں میں شامل ہے کہ جو شاید سابق گورنمنٹ کے ٹاپ کے لیڈر تو نہیں، لیکن ان کے بچوں کو یا اس سے نسبتاً کم ڈسپیوٹڈ لوگوں کو شامل کرنے کے لیے اس میں تیار تھے. لیکن طالبان کے اندر ایک بہت بڑا گروہ ان لوگوں کا بھی ہے کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں ابھی تو یہ جب انہوں نے اتنے سال لڑائی کی ہے تو اس میں تو امریکی ٹوٹل 2400 مرے ہیں. اس کے برعکس جو ہے افغان حکومت کی فورسز نے ہزاروں طالبان مارے ہیں، اور اسی طرح اس سائڈ سے انہوں نے افغان حکومت یا ان کے حامیوں کو ہزاروں کی تعداد میں مارا ہے. اور وہ لوگ جب ہم ان سے پوچھتے تھے کہ بھئی آپ تو اپنی مسلمان حکومت سے لڑ رہے ہیں، تو وہ ان کے لیے ٹرم استعمال کرتے تھے کہ نہیں یہ حملہ آوروں کے ساتھی ہیں، تو شرعی لحاظ سے بھی وہ ان کو پوری طرح مسلمان نہیں سمجھتے تھے، اور ان کے خلاف جنگ کو اور جہاد کو جسٹیفائی کرتے تھے. تو ایک طبقہ وہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی جن لوگوں کے خلاف ہم لڑے ہیں اب ان کے ساتھ مل کے ہم حکومت بنا رہے. تو ایک تو اس حوالے سے ان کے لیے پاسبل شاید نہیں ہے، اور دوسرا
ان کو یہ بھی ایک مسئلہ درپیش ہے کہ خود اپنے ہاں بھی جو، کیونکہ مختلف علاقوں کی بھی طالبان اسی طرح ایک منظم حکومت ٹائپ یا پہلے سے منظم پارٹی تو نہیں تھی، وہ تو ایک جنگی اور گوریلا تنظیم تھی، تو ان کے اندر بھی علاقوں کی سطح پہ بھی کچھ مسئلے مسائل ہیں اور سب طبقات کو انہیں ایکوموڈیٹ کرنا پڑتا ہے. تو میرے خیال میں ایک ان کے لیے اس وقت یہ بھی اتنا آسان نہیں ہے کہ سابق حکومت کے اہلکاروں کو یا پھر رشید دوستم اور عبداللہ اور اس طرح کے لوگوں کو اپنی حکومت کا حصہ بنا دیں. اچھا یہ فرمائیے، پاکستان کے حوالے سے بڑا ڈیلیکیٹ سا ریلیشن شپ طالبان کے ساتھ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک طرف پاکستان پریشر میں آ کے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات پر آمادہ ہو رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کے اندر جو پاکستان کا مطالبہ تھا طالبان سے کہ ٹی ٹی پی کو ہر صورت دبایا جائے، ان کو گرفتار رکھا جائے، ان کو رہا نہ کیا جائے یا ان پہ قابو پایا جائے، وہ شرط ماننے کو شاید طالبان تیار نہ ہوں. تو یہ بڑا ڈیلیکیٹ سا ریلیشن شپ ہوا ہوا ہے، اور یہی شرط وہ ہے جس کو بنیاد بنا کے یہ کہا جاتا ہے کہ ہر طرح کی دہشت گرد تنظیم کے ساتھ ان کے روابط ختم ہونے چاہیے. ایک تو اس حوالے سے ہماری ریاست بہت بڑے بلڈر کی مرتکب ہوئی ہے، کیونکہ ٹی ٹی پی نے کبھی بھی اپنے آپ کو الگ نہیں سمجھا ہے افغان طالبان سے. انہوں نے یہ اپنی جنگ بھی شروع کی تھی افغان طالبان کے سپورٹ کی بنیاد پہ، اور وہ نیک محمد سے لے کے بیت اللہ محسود تک اور بیت اللہ محسود سے لے کے آج کے مفتی نور ولی تک، وہ سب افغان طالبان کے امیر المومنین کو اپنا امیر المومنین سمجھتے تھے اور ان کے بیعت میں ہیں. اور آپ کا سماجی اور دینی علوم کا مطالعہ کافی ہے تو آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ بیعت کرنے کے بعد کیا مطلب ہوتا ہے، کہ یعنی وہ ان کی اطاعت اپنے اوپر لازم سمجھتے ہیں. دوسرا، یہی ٹی ٹی پی کے لوگ، ٹھیک ہے افغان طالبان نے پاکستان کے اندر کوئی کارروائی نہیں کی، لیکن افغانستان کے اندر یہی ٹی ٹی پی کے لوگ along side ٹی ٹی اے یعنی افغان طالبان امریکہ اور افغان حکومت کے خلاف لڑتے رہے. اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ جب جیلیں توڑ دی گئی تو اس سے کئی ہزار ٹی ٹی پی کے لوگ بھی رہا ہوئے جو افغان حکومت نے گرفتار کیا تھا ان کو. تو اب افغان طالبان اس حوالے سے بھی ایک عذر تو یہ پیش کر رہے ہیں کہ جی دیکھیں یہ لوگ ہمارے ہم نظریہ ہے، ہمارے ہم عقیدہ ہے، انہوں نے ہمیں پناہ دی ہے، ہمارے لیے صعوبتیں برداشت کی ہے، ان کے سینکڑوں لوگ ہمارے شانہ بشانہ لڑتے ہوئے مارے گئے ہیں، تو ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں. اور جس طرح پاکستان میں تصور کیا جاتا تھا کہ افغان طالبان آئیں گے اور وہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ہاتھ سے پکڑ کے پاکستان کے حوالے کریں گے. دوسرا عذر ان کے پاس یہ ہے کہ اس وقت ہم نے اپنے نظام کو سٹیبل کرنا ہے، تو کیونکہ چین کا مطالبہ ای ٹی آئی ایم کے حوالے سے ہے، عرب دنیا کا اور امریکہ کا مطالبہ القاعدہ کے حوالے سے ہے، اور سنٹرل ایشین اسٹیٹ کا اور ان کا زیادہ مطالبہ وہ اسلامک مومنٹ آف ازبکستان کے حوالے سے ہے. اور یہ سب اپنی اپنی جگہ پہ ان کی پریزنس ایک حقیقت ہے. اور پھر آج کل ایک اور عذر وہ یہ پیش کر رہے ہیں کہ ہم اگر ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں تو یہ بھی امکان ہے کہ وہ داعش میں چلے جائیں. تو اس لیے افغان جو طالبان ہیں انہوں نے ان کے خلاف تو قدم اٹھانے سے معذرت ظاہر کی ہے، معذوری ظاہر کی ہے، البتہ یہ پاکستان کو پیشکش کی ہے کہ اگر ان دونوں کے مذاکرات ہو تو وہ اس میں فیسیلیٹیشن کر سکتے ہیں، اور یہ وہ کوشش کریں گے یا انشور کرائیں گے کہ ایٹ لیسٹ ٹی ٹی پی ان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ کرے. تو اس وقت پاکستانی حکومت افغان طالبان کے اس پیشکش سے فائدہ اٹھانا چاہتی ہے، اور میرا اپنا بھی خیال یہ ہے کہ یہ مناسب نہیں بلکہ آخری موقع ہے کہ پاکستان کی ریاست ٹی ٹی پی کے مسئلے کو افغان طالبان کے تعاون سے پرماننٹلی سیٹل کر سکتا ہے اور اس کا پولیٹیکل سلوشن نکال سکتی ہے پاکستانی ریاست. آپ نے اپنے کالم میں بھی ذکر کیا ہوا ہے اس کا، پچھلے ایک چند دن پہلے میں کالم آپ کا پڑھا تھا اس حوالے سے. تو
اس میں آپ نے اس فیسیلیٹیشن کا ذکر کیا ہوا ہے، لیکن یہ بتائیے کہ ایک طرف پریشر ہے اے پی ایس کے بچوں کا اور دوسری طرف یہ پریشر ہے کہ طالبان کے ساتھ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، اور اس کے بارے میں آپ نے یہ دیکھا ہی کہ کل بھی پرسوں بھی جو عدالت میں اے پی ایس بچوں کے وکیل ہے جو پیش ہوئے تھے ان کے حوالے سے جو کارروائی ہوئی ہے، پرائم منسٹر کو بھی جانا پڑا، تو وہاں پہ عدالت نے بھی یہ نوٹ کیا اور اس کے بارے میں بات بھی کی کہ آپ تو مذاکرات کر رہے ہیں، آپ کس طرح سے انصاف دلائیں گے؟ تو بہت مشکل میں نہیں ہے پاکستانی گورنمنٹ اور ریاست اس حوالے سے؟ جی یقیناً اس حوالے سے پاکستانی ریاست بہت مشکل میں ہے، کیونکہ پہلے سے ریاست ایک بیانیہ سالوں کی کوششوں سے بنا چکی ہے، اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے تو بیانیہ درست تھا، لیکن اس ریاست نے یہ غلط بیانیہ بنایا تھا اسٹریٹجک مقاصد کے لیے کہ ٹی ٹی اے اور ٹی ٹی پی کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ایک تو اس وقت اس ریاست کو یہ اس صورتحال کا سامنا ہے کہ نہ صرف یہ کہ ماضی میں وہ افغان طالبان کے لیے دنیا کی نظروں میں اس کی پوزیشن مشکوک ہوئی ہے، بلکہ افغان طالبان کی فتح کے بعد آپ نے دیکھا تو صرف ہمارے پرائم منسٹر نے اس کا جشن منایا اور اس کو دنیا نے نوٹ کیا ہوگا۔ پھر اس وقت جب شروع میں ہم بات کر رہے تھے تو اس وقت پوری دنیا میں صرف حکومت پاکستان ہے جو کہ افغان طالبان کی وکالت کر رہا ہے، ان کے لیے باقی دنیا کو کنونس کر رہا ہے۔ تو اب تو وہ افغان طالبان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ان کے خلاف کارروائی سے معذوری ظاہر کر رہے ہیں، تو اس صورت میں پھر پاکستان کو افغان طالبان کو بھی دشمن بنانا ہوگا اور ٹی ٹی پی کو بھی دشمن بنانا ہوگا، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ افغان طالبان کی اس پیشکش سے فائدہ اٹھا دیں۔ تو یقیناً یہ دونوں فیصلوں میں سے کسی ایک کو آپٹ کرنا بڑا مشکل ہے، لیکن اور یہ صرف ٹی ٹی پی کے معاملے میں نہیں، مثلا اب ٹی ایل پی کا مسئلہ تھا تو ریاست کے سامنے ایک سوال یہ تھا کہ کیا وہ اس سے پہلے ان کے ہاتھوں شہید ہونے والے پولیس اہلکاروں کا بدلہ لے لیں، کیونکہ ابھی تو ان کے قبروں کی مٹی بھی خشک نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے بھی دھرنوں میں ان کے ہاتھوں پولیس اہلکار شہید ہو چکے تھے۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ نہیں، آپ مزید اس طرح کے لوگوں کو بچانے کے لیے آپ ریاست جو ہے پھر کمپرومائز کرتی ہے۔ یہی معاملہ بلوچ ملیٹنٹ کا بھی ہے اور یہی معاملہ ٹی ٹی پی کا بھی ہے۔ یہ صرف ایک اے پی ایس تو بہت بڑا سانحہ تھا، لیکن جو باچا خان یونیورسٹی کے شہداء ہیں، اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئٹہ میں وہ درجنوں وکلاء شہداء ہیں، پھر اسی طرح ہمارے پولیس افسران ہیں سینکڑوں کی تعداد میں، خود سب سے زیادہ اس فوج کے سپاہی ہیں، اس میں لیفٹیننٹ جنرل اور میجر جنرل تک کے لوگ تھے، کیونکہ انہوں نے تو جی کیو پہ بھی حملہ کیا تھا، پریڈ لائن میں جو تھا اس میں بھی ہوا تھا۔ تو یہ ریاست نے اب ان دو مشکل فیصلوں میں سے ایک فیصلہ کرنا ہے کہ، لیکن میرے خیال میں کہ اگر چیزیں ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کی جائیں اور اس میں نہ صرف اے پی ایس کے شہداء کے لواحقین کو بلکہ پاکستان کی تمام جتنی بھی جینون لیڈرشپ ہے ان کو اعتماد میں لیا جائے، تو ہر بندہ جو ہے وہ پھر ان کی ترجیح زندگی ہوتی ہے، اور جو زندہ رہنے والے لوگ ہیں باقی ان کی زندگی ہی کو آپٹ کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ۔ یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کی ریاست کو جلد کوئی فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کیا کرے، خاص طور پہ تحریک طالبان پاکستان کے حوالے سے، چونکہ یا تو یہ ہے کہ جنگ ہو اور جنگ میں اور زیادہ لوگ شہید ہوں اور زیادہ تباہی آئے، اور یا پھر یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل سمجھوتا کیا جائے جس کی بنیاد کے اوپر امن کی راہ نکالی جائے، ایسی امن کی راہ جو طالبان خاص طور پہ جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کریں اور وہ اس کو انشور کریں کہ یہ امن کے راستے کی طرف ایک پہلا قدم ہوگا۔ ابھی اجازت دیجیے اگلے سیگمنٹ تک کے لیے، اگلے سیگمنٹ میں پھر آپ سے ملاقات ہو۔ ویلکم ٹو دا شو آفٹر دا بریک۔ ہم بات کریں گے ابھی چل کے اے پی ایس بچوں کے حوالے سے جو
सो मोटो नोटिस लिया सुप्रीम कोर्ट ने, उसमें वज़ीर आज़म को तलब किया बुध के दिन और उनसे कहा गया कि वो बताएं कि अब तक उन लोगों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई जिनके बारे में बच्चों के वालिदैन नाखुश हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ख़ास तौर पे तहरीक तालिबान पाकिस्तान का नाम आता है कि जिन्होंने इन बच्चों की शहादत में हिस्सा लिया था। 147 के करीब लोग मारे गए थे जिसमें ज़्यादातर बच्चे थे, और ये 2014 में 16 दिसंबर का वाक़या है। इंतहाई ट्रेजिक वाक़या था, इसने हिला के रख दिया पूरे मुल्क को जिस तरीके से इन बच्चों पे हमला किया गया। लेकिन 2014 गुजरने के बावजूद अभी तक कोई कार्रवाई ऐसी नहीं हुई जिसकी बुनियाद के ऊपर ये कहा जाए कि इन लोगों को कोई सज़ा मिली, करार वाकई सज़ा मिली हो या बच्चों के वालिदैन सेटिस्फाई हुए हों। तो इस हवाले से नोटिस लिया सुप्रीम कोर्ट ने। हम चल के इसके हवाले से बात करते हैं। सीनियर सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं आरिफ चौधरी साहब, उनसे। अस्सलाम वालेकुम आरिफ चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जो APS के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लिया और बच्चों के वकील वहाँ पे पेश हुए, उसके साथ अटॉर्नी जनरल पेश हुए, और फिर अटॉर्नी जनरल को कहा गया कि प्राइम मिनिस्टर को बुला के लाया जाए। प्राइम मिनिस्टर भी वहाँ पे आए। उस हवाले से ज़रा फरमाइए कि ये वाक़े की प्राइम मिनिस्टर के आने की इम्पोर्टेंस क्या है। 2014 का ये वाक़या हुआ है, अब तक इसके बारे में रिपोर्ट्स तो बनी लेकिन कोई कार्रवाई ऐसी सामने नहीं आई जिसके ऊपर थोड़ी सी नाराज़गी का इजहार किया सुप्रीम कोर्ट ने कि गवर्नमेंट एक्शन क्यों नहीं ले रही उन ख़ास तौर पे लोगों के ख़िलाफ़ जिनके बारे में ये कहा गया है कि वहाँ पे लैप्स हुए हैं। इस हवाले से फरमाइए। बहुत शुक्रिया रऊफ साहब। यहाँ प्रॉब्लम ये आ रहा है कि रियासत जिसकी जिम्मेदारी है, आइनी और कानूनी जिम्मेदारी लोगों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़, वो अपनी इस जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर रही। और बल्कि होता यह है कि जितने बड़े वाक़यात हो जाते हैं, इंसानी जानें ज़ाया हो जाती हैं, तो उसके बाद सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव या पाकिस्तान का वज़ीर आज़म सवाए इसके कि ये बयान एक दे दें कि जनाब हमें बड़ा रंजो गम का इजहार किया है और लवाहिकीन के लिए दुआ की, और साथ ये कहा कि जनाब जो मुल्ज़मान है वो कैफ़रे किरदार को पहुँचेंगे। और वो कैफ़रे किरदार आज तक लोगों को समझ नहीं आई कि वो कैफ़रे किरदार को कौन पहुँचता और कब पहुँचता है। चीज़ें सारी की सारी गुम हो जाती हैं। उसी तरह जिस तरह आपने देखा होगा कि एक वाक़या नहीं, इससे पहले कई वाक़यात मशरक़ी पाकिस्तान का अलमिया हुआ, सानिया हुआ, उस पर बाकायदा कमीशन, महमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट वो हमें दुश्मनों के ज़रिए मिली, वो हमें बराह रास्त नहीं मिली और उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ जो सिफारिशात थी। तो ये वाक़या आप देखें कि 7 साल हो गए, मासूम बच्चे जिनकी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ करना आइनी जिम्मेदारी थी स्टेट की, और वो थे कहाँ? एक ऐसे इलाके में जो फौजी है, जहाँ फौजी है, जहाँ पाकिस्तान की इंतहाई ताकतवर फौज जो है वो कंट्रोल कर रही है उस एरिया को। तो वो बच्चे जो है उनको दिन दिहाड़े तो ख़त्म कर दिया गया, और कितने ज़्यादा बच्चे थे वो और कितने मासूम जानें ज़ाया हुई। उसके बाद रियासत टस से मास नहीं हुई। जो चीज़ें देखी गई कुछ उस पर हुआ, यानी ये ज़रूर कहा गया कि जनाब इन बच्चों ने रियासत तमाम लोगों को इकट्ठा कर दिया। इकट्ठा होने के बाद एक एक्शन प्लान बना, उस पर कुछ अमल हुआ, लेकिन जहाँ तक उस वाक़े के जो परपेट्रेटर्स थे उन तक पहुँचने का ताल्लुक है, उनमें से कुछ लोगों को सजाएं भी हुई, लेकिन इन फैक्ट वो पूरी उस तय तक पहुँचना कि लैप्सेस जो है वो किस तरह थे, और उसमें क्या सिर्फ ये वो जिम्मेदार वो ब्रिगेडियर था जो वहाँ मौजूद था प्रिंसिपल के तौर पर, या उसमें वो रियासत के तमाम आइनी सरबरा और कानूनी तौर पर जिनकी जिम्मेदारी थी वो भी रिस्पॉन्सिबल थे। जब कुछ नहीं किया गया तो मैं ये समझता हूँ कि ये भी साहब बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि ऐसे मामलात में सुप्रीम कोर्ट को इस हद तक जाना पड़े। ये इंतहा है कि रियासत की जो जिम्मेदारी, आइनी जिम्मेदारियाँ वो पूरी ना करे, और फिर ये जिम्मेदारी नीचे तक आ जाती है। प्राइम मिनिस्टर तो एट द एंड ऑफ द डे आता है, लेकिन इसका मतलब यह है कि 7 साल तक जो कुछ हुआ वो ऐसा नहीं था कि जो तशफ़ी वाला होता, जो तसल्ली वाला होता, जिससे मुतमईन हो सकती सुप्रीम कोर्ट कि वाकई जो जिम्मेदार लोग थे उन्होंने अपना काम किया है। जब उन्होंने अपना काम नहीं किया तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें तलब करके तो ये जो अहकामात जारी किए हैं, आप इससे क्यों नहीं दिलचस्प और बड़ी तकलीफ दे बात क्यों नहीं समझते कि जनाब प्राइम मिनिस्टर कह रहा है जी आप हुक्म करें, हम कार्रवाई करेंगे।
بھائی پرائم منسٹر صاحب آپ کو سپریم کورٹ کے حکم کی ضرورت ہے کہ جناب سپریم کورٹ حکم کرے، اور پرائم منسٹر صاحب کو اس واقعے کے بارے میں جو کارروائی ہو رہی ہے اس کا پتہ تک نہیں ہے، اور ان لوگوں نے جو ذمہ دار لوگ تھے جنہوں نے بلانا تھا، پرائم منسٹر کو بتانا تھا کہ جی آپ کو اس معاملے میں بلایا جا رہا ہے، انہوں نے نہیں بتایا۔ یہاں سیریمونیل اسے دیا گیا، کہا گیا کہ جی آپ نے جب جائیں گے تو لوگ بڑے خوش ہوں گے کہ جناب دیکھیں سپریم کورٹ میں پرائم منسٹر پیش ہوا ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ خوش ہونے والی بات نہیں ہے، لوگوں کو خوش کرنے والی بات، یہ لوگوں کے لیے انتہائی تکلیف دہ بات ہے کہ پاکستان کا پرائم منسٹر جو ہے وہ اتنے اہم معاملے میں اتنا بے خبر ہے، اور اس نے کوئی کارروائی جو اسے کرنی چاہیے تھی، اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے تھی، اس کے پورا نہ ہونے کی وجہ سے مجبور ہو کر سپریم کورٹ کو سوو موٹو ایکشن لینا پڑا۔ اور وہ کررانی صاحب ہمارے وکیل جو سابق صدر ہے سپریم کورٹ بار کے، انہوں نے اس میں باقاعدہ یہ پٹیشن فائل کی، اور پھر وہ آ کے وہ کہتے ہیں کہ جناب اب میں حاضر ہوں کہ جناب مجھے حکم کریں کہ میں کارروائی کروں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خود نوٹس سے پہلے ریاست کے ان اہم ذمہ داروں کو اپنے طور پر سینسٹائز ہونا چاہیے، اور ان موضوعات پہ وہ چیزیں کرنی چاہیے جو ان کی ذمہ داری ہے۔ اچھا یہ فرمائیے کہ ریاست تو اس وقت مذاکرات میں گئی ہوئی ہے، دو ایسی تنظیموں کے ساتھ مذاکرات میں گئی ہوئی ہے، ایک کے اوپر 9 پولیس والے مارے جانے کی بات ہو رہی ہے، اور دوسرے ٹی ٹی پی ہے جن کے ساتھ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم سلیم صافی صاحب سے بات کر رہے تھے جس میں یہ ہے کہ ریاست کو کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہے کہ اس کو کیا کرنا ہے، کہ پولیٹیکل سلوشن ڈھونڈنا ہے یا ملٹری سلوشن ڈھونڈنا ہے، ان کے ساتھ لڑنا ہے۔ تو اب کیا کیا جائے؟ مطلب یہاں پہ بھی جو ٹی ٹی پی ہے جو ملوث ہے اس میں، بچوں کے قتل میں، بچوں کو شہید کرنے میں، ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، اور یہ بات بچوں کے وکیل کو بھی اور بچوں کے والدین کو بھی اور زیادہ ناراض کر رہی ہے، یہاں تک کہ سپریم کورٹ نے بھی اس بارے میں نوٹس لیا، اور انہوں نے کہا کہ آپ تو مذاکرات کر رہے ہیں ان کے ساتھ، تو آپ نوٹس کے ان کو کس طرح سے ان کے خلاف کارروائی کس طریقے سے کریں گے، اس بارے میں فرمائیے۔ صاحب بات یہ ہے کہ ریاست کے اندر ریاست کا تصور 2 طرح سے ہوتا ہے، اور وہ اس لحاظ سے کہ ایک تو کوئی ادارہ ایسا ہو جو ریاست کے اندر ریاست کی ریٹ کے برعکس اپنے طور پہ کچھ ایسے کام کر رہا ہو جو ریاست کے کرنے والے ہیں، یا کچھ گروہ ایسی کارروائیاں کر رہے ہوں جو ریاست کا ذمہ داری ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے بجا طور پر ایسے موقع پر بلا کر، اور یہ جو باتیں انہوں نے کی ہیں، جو ریمارک دیے ہیں، جو کامنٹس دیے ہیں، یہ بڑے بر وقت ہیں، برحق ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ توجہ دلاؤ نوٹس اس سے بہتر اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ تھینک یو سر، بہت مہربانی۔ توجہ دلاؤ ریاست کے جو نوٹس ہے یہ امپورٹنٹ ہے۔ اس حوالے سے بات ہو رہی تھی عارف چودھری صاحب سے، اور وہ فرما رہے تھے جیسے آپ نے سنا کہ کسی بھی صورت میں ایسے گروہوں کو اجازت نہیں ہونی چاہیے ریاست کے اندر مضبوط ہونے کی۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں بریک کی طرف، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے۔ ابھی اجازت دیجیے بریک کے لیے۔ اس وقت ہم بات کریں گے پاکستان کے کرکٹ میچ کی۔ کل پاکستان نے میچ کھیلا، بہت زور لگایا، بہت اچھا سکور کیا، لیکن اس کے باوجود ہار گئے۔ کیا کمی رہ گئی جس کی بنیاد کے اوپر پاکستان یہ میچ نہ جیت سکا؟ اور وہ جو فیورٹ کہلاتا تھا اس ٹورنامنٹ میں، یہاں تک کہ برائن لارا نے ٹویٹ کیے اور اس نے کہا کہ میرا فیورٹ پاکستان ہے، دوسرا فیورٹ اس کا انگلستان تھا، دونوں فیورٹس اس ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئے۔ پاکستان کی شکست کی وجوہات کیا بنی، اس بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار مرزا اقبال بیگ صاحب، ان سے چل کے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم مرزا صاحب۔ کل پاکستان نے مقابلہ تو بہت کیا، لیکن پھر بھی شکست مقدر بنی، کامیابی نہ مل سکی۔ اس کے باوجود تمام لوگ ٹیم کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے، چونکہ ٹیم نے مقابلہ بہت کیا۔ مرزا صاحب کل کے میچ کے بارے میں فرمائیے۔ ایک تو ٹیم یونائٹڈ ہو کے کھیلی، سوائے ایک حسن کی کچھ غلطیوں کے یا کمزوریوں کے، اس کے علاوہ باقی ٹیم نے پرفارم کیا ہے، اس حوالے سے کیا کہے گا؟ بہت بہت شکریہ عبدالرؤف صاحب۔ اور یہ حقیقت ہے کہ پاکستانی ٹیم نے اس ٹورنامنٹ میں ایکسٹرا آرڈنری کارکردگی پیش کی۔ پہلا میچ پاکستان بھارت سے 10 وکٹوں سے جیتا، دوسرا نیوزی لینڈ سے 5 وکٹوں سے، تیسرا افغانستان سے 5 وکٹوں سے، پھر اس کے بعد
नमीबिया को 45 रन से हराया और आखिरी मैच में पाकिस्तान ने स्कॉटलैंड को 72 रन से शिकस्त दी। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए पाकिस्तानी टीम को कल सेमीफाइनल के लिए फेवरेट करार दिया जा रहा था, लेकिन वो लॉ ऑफ एवरेजेस जो है उसके मुताबिक अगर कोई भी चीज़ ऊंचाई की तरफ जाती है और नीचे की तरफ ज़रूर आती है। तो पाकिस्तान का कल बुरा दिन था, पीक पर जाकर पाकिस्तान एक जीता हुआ मैच हारा, जिसका सबको अफसोस है। लेकिन इस बात की खुशी है कि पाकिस्तान ये मैच फाइट करके हारा, तश्तरी में रख के पाकिस्तान ने ये मैच नहीं दिया, यकतरफा मुकाबला नहीं था। 20 रन रह गए थे, शाहीन आफरीदी ओवर कर रहे थे और 10 गेंदें थी, लेकिन उनकी गेंद पर कैच ड्रॉप हुआ हसन अली से मैथ्यू वेड का, और फिर उसके बाद 3 छक्के वेड ने लगा दिए। ये वेड अब्दुल रऊफ साहब कैंसर के मरज में मुब्तला हो गए थे जब ये 16 बरस के थे। इनका ताल्लुक तस्मानिया से, ऑस्ट्रेलिया के साबिक टेस्ट कप्तान रिकी पॉन्टिंग की रियासत और होबार्ट के शहर से, लेकिन फिर उसके बाद इनकी कीमोथेरेपी हुई, इन्होंने रिकवर किया, क्रिकेट खेले, ऑस्ट्रेलिया टीम में आए और कल वाकई में जिस तरह इन्होंने कैंसर को वहाँ शिकस्त दी थी, कल पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने शिकस्त दी और हैट्स ऑफ टू हिम। लेकिन बुरा दिन आता है, एक आध दिन बुरा होता है, वो आ गया। अब पाकिस्तानी टीम आज रवाना हो रही है दुबई से बांग्लादेश, जहाँ 19 नवंबर से पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 3 T20 और 2 टेस्ट मैचों पर मुश्तमिल सीरीज खेली जा रही है। लेकिन आप देखें कि लोगों ने गम और गुस्से का इजहार इसलिए नहीं किया कि ये टीम जेल होकर खेली। ठीक है, मैच हार गई और हम 2018 में 18 जून 2017 को जो चैंपियंस ट्रॉफी जीते थे, उसके बाद से हम मुंतजिर थे कि इस मरतबा 14 नवंबर को हम एक और टूर्नामेंट जीतेंगे। लेकिन क्रिकेट के खेल में हार जीत होती रहती है। पाकिस्तानी टीम के खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अच्छा, ये बताइए कि अगर हम पूरे टूर्नामेंट में पाकिस्तान की परफॉर्मेंस के हवाले से देखें तो कुछ लेसन्स लर्नड होते हैं, वो जो कहा जाता है ना कि आपने लेसन लर्न क्या किया है, तो आप क्या फरमाइएगा कि क्या लेसन पाकिस्तानी टीम ने लर्न किया होगा इस पूरे टूर्नामेंट में? एक तो सबसे पहले पाकिस्तानी टीम को जब T20 क्रिकेट हो तो इन्हें अपना स्ट्राइक रेट बेहतर करना होगा। पावर प्ले में जो 6 ओवर होते हैं, जब दायरे से बाहर 2 फील्डर्स होते हैं, तो पाकिस्तान का स्ट्राइक रेट, भारत के खिलाफ पाकिस्तान ने 6 ओवर में 43 रन बनाए, कल सबसे ज्यादा 6 ओवर में 47 रन स्कोर किए। तो एक तो वो, और दूसरे आपकी मिडिल ऑर्डर बैटिंग को स्ट्रॉन्ग करना होगा। कल फखर जमान ने रन्स किए, लेकिन फिर उसके बाद पाकिस्तान की देखें ना कि पाकिस्तान 190 कर सकता था, अब्दुल रऊफ साहब 176 पाकिस्तान ने स्कोर किए, इस पर तवज्जो देनी होगी। और हमें एक जेन्युइन स्पिनर को शामिल करना होगा। इमाद वसीम नो डाउट इज अ गुड स्पिनर, कल उनकी बॉलिंग कुछ ओवर भी रोक लिए गए, लेकिन इमाद वसीम के साथ साथ हमें जो है वो कोई अच्छा, जैसे नवाज है या कोई एक अच्छा लेग स्पिनर अब्दुल कादिर के साहबजादे उस्मान कादिर, उनको भी रखना होगा। अभी 18 रुकनी स्क्वाड में वो जा रहे हैं आज बांग्लादेश, शाहनवाज दहानी भी जा रहे हैं, उनको भी मौके दे। वसीम जूनियर को हमने टीम के साथ रखा हुआ है, शुमाली वजीरिस्तान के फास्ट बॉलर, उनको भी मौके दे। टीम अब जेल कर गई है और इंशाल्लाह ताला आइंदा आने वाले वक्त में अगर यही कॉम्बिनेशन बना रहा और इसी मेहनत के साथ, इसी जोश जज्बे के साथ खेले, तो कोई वजह नहीं कि हमारी टीम अपने दामन में फतुहात ना समेटे। और ये फरमाइए कि बॉलिंग के शोबे में आपने जैसे बात की, स्पिनर हमें डेवलप करना होगा, फास्ट बॉलिंग की भी आपने बात कर दी है, बैटिंग में भी अब ये देखिए कि हमारे 2 बैट्समैन तकरीबन ऐसे हैं जिनका बस अब तकरीबन वक्त रुखसत का है। मेरी मुराद शुएब मलिक से है और इसी तरह से हफीज़ को भी अब जाना है, बहुत थोड़ा टाइम उनके पास रह गया। तो मिडल ऑर्डर में भी बैटिंग की अच्छे बैट्समैन की ज़रूरत है। कहीं नज़र आते हैं आपको ऐसे बैट्समैन जो इनकी जगह ले सकें? देखिए, हैदर अली है अब्दुल रऊफ साहब, जिसको हम लेकर गए थे, उसको नहीं खिलाया, अभी वो बांग्लादेश जा रहा है, इनको चाहिए उसको चांस दें, क्योंकि मोहम्मद हफीज़ 41 बरस के हो गए हैं। उन्होंने खुद बांग्लादेश के दौरे से ऑप्ट आउट किया है, उन्होंने कहा वो अवेलेबल नहीं होंगे। हालांकि पहले ये खबरें आ रही थी कि हफीज़ और शुएब मलिक T20 वर्ल्ड कप के बाद रिटायरमेंट का ऐलान कर देंगे, लेकिन शुएब मलिक टीम के साथ बांग्लादेश जा रहे हैं और हफीज़ ने रेस्ट लिया है। तो इसका मतलब अभी ये दोनों, क्योंकि अगले बरस फिर ऑस्ट्रेलिया में T20 वर्ल्ड कप है, तो शायद अभी ये खेलें। लेकिन आपकी बात बिल्कुल बजा है कि हमें अपने मिडिल ऑर्डर को मजबूत बनाना होगा। हैदर अली हैं और भी खुशदिल शाह हैं, वो भी बड़े अच्छे बैट्समैन हैं मिडिल ऑर्डर में। अब ये इफ्तिखार अहमद को लाएं, लेकिन उनकी उम्र गुजर गई। सुहेब मकसूद, उनके साथ प्रॉब्लम हो गई थी कमर की। तो ये कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं कि जिनको मिडिल ऑर्डर में हम लाएंगे तो हमारी मिडिल ऑर्डर बैटिंग स्ट्रांग होगी। और ये जो स्ट्रक्चर है, बहुत ज़्यादा बात होती है कि पाकिस्तान का स्ट्रक्चर क्रिकेट का ऐसा है कि जिसमें गुंजाइश है बहुत ज़्यादा बेहतरी की। अभी हमारे
चेयरमैन भी पीसीबी के नए आए हैं और उनके हवाले से भी कहा जाता है उनके अपने भी ख्यालात हैं। आपके ख्याल में यहाँ कुछ बेहतरी आनी चाहिए जिसकी बुनियाद के ऊपर नया टैलेंट ग्रूम होकर ऊपर आए और हमें मुतबादल मिल सकें? आप ये देखिए ना, जब पाकिस्तान की टीम इंग्लैंड के दौरे पे गई तो वहाँ पे बी टीम से हार गए हम एक तरह से। उनकी इतना ज़्यादा उनके डेप्थ है ज़्यादा, तो हमारे ऐसी डेप्थ नहीं है बिल्कुल भी मौजूद। इसके लिए कुछ फरमाइए। अब्दुल रऊफ साहब, 3 साल पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर तब्दील किया गया पाकिस्तान क्रिकेट का, जिसमें रीजन्स की टीमें ख़त्म की गई, इदारों की टीमें ख़त्म की गई और एक नए सिरे पर वज़ीर आज़म साहब चाहते थे कि ऑस्ट्रेलिया की तर्ज पर जहां कुछ रियासतें क्रिकेट खेलती हैं स्टेट, उसकी तर्ज पर क्रिकेट जो है वो चलाई जाए। और यहाँ पर भी हमने अपनी 5 टीमें की, जिसमें पंजाब की 2 टीमें थी, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और उसके अलावा नॉर्दर्न एरिया, यानी 6 टीमों से हम टूर्नामेंट खेल रहे हैं। लड़के सिर्फ 192। टैलेंट इस तरह से आगे नहीं आएगा। तो मेरे ख्याल में रमीज़ राजा आए, वो खुद डिपार्टमेंटल क्रिकेट खेलें, वो पीएनएससी की जानिब से खेले, अलाइड बैंक की जानिब से खेले, लाहौर में एलसीसीए लाहौर सिटी क्रिकेट एसोसिएशन की जानिब से खेले, तो ये सारी चीज़ें समझते हैं। 13 सितंबर को तो आए हैं, उन्होंने चेयरमैन का चार्ज लिया है। तवक्को है कि वर्ल्ड कप के बाद अब आगे जाकर रमीज़ राजा यकीनन इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से इकदाम करेंगे, क्योंकि अगर आपकी बेस मजबूत नहीं होगी तो आपके पास कहाँ से अच्छे लड़के आएंगे। तो तवक्को की जा रही है कि इस डोमेस्टिक स्ट्रक्चर में कुछ और तब्दीली की जाए, क्योंकि हम तजर्बात करते रहते हैं। जो अपना एहसान मानी साहब का दौर था या वसीम खान का दौर था, उन्होंने सर तस्लीम खम किया, जो वजीर आजम ने हुक्म दिया, वो पेट्रन इन चीफ है पीसीबी के। तो मेरे ख्याल में रमीज़ राजा आर्गू कर सकते हैं, क्योंकि वो खेले हुए साथ वजीर आजम के, उनको बता सकते हैं कि हमारा टैलेंट नहीं आएगा अगर हमारी टीमों की तादाद यही 6 रही। तो तवक्को कर रहे हैं कि रमीज़ राजा साहब कुछ न कुछ अमली इक़दाम करेंगे ताकि पाकिस्तान क्रिकेट जो है उसका इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत हो सके। जो बुनियादी ढांचा है वो गुज़िश्ता 3 बरस में बिल्कुल समझ लीजिए कि मुतज़लज़िल होकर रह गया है। थैंक यू सर, बहुत ज़्यादा मेहरबानी आपकी, आपके टाइम के लिए। जो एक बात हो रही है कि यहाँ पे आइंदा पाकिस्तानी टीम को बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी होगा कि हमारा स्ट्रक्चर बेहतर हो। डोमेस्टिक क्रिकेट का स्ट्रक्चर बेहतर होगा तो नया टैलेंट सामने आएगा और वो उन प्लेयर्स की जगह ले सकेगा जो अब रिटायरमेंट के करीब हैं। इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसमें जैसे हमने देखा, मैंने पहले भी जिक्र किया कि इंग्लैंड हमारी टीम गई और वहाँ पे बी टीम उनकी खेली, जिसके सामने हम हार गए उनसे, और उसकी वजह यही है कि उनके यहाँ डेप्थ बहुत ज़्यादा है। इस डेप्थ की कमी है। बहरहाल फिर भी कल का मैच जो हमने पाकिस्तान ने हारा ऑस्ट्रेलिया से, उसके बावजूद हम ये कहने पे मजबूर हैं कि पाकिस्तान की टीम ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अपनी परफॉर्मेंस से उन्होंने साबित किया कि हम इस वक्त किसी भी दुनिया की टीम का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान को काफ़ी ज़्यादा टूर्नामेंट्स खेलने हैं। पाकिस्तान को एक वर्ल्ड कप भी और खेलना है अगले साल में, तो इसके लिए तैयारी कैसी होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अभी इजाज़त दीजिए, हम यहाँ पे आपसे इजाज़त चाहेंगे। इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।